अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सारे बच्चे बिल्कुल ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ जी बच्चों, आज हम पढ़ेंगे, बल्कि आज हम पढ़ेंगे नहीं, आज मैं आपको एक बात बताऊंगी, वो भी जिन्नात से रिलेटेड। सबको शौक़ होता है ना जिन के बारे में जानने का, करने का। तो आज तो हम एक सुन्नत भी सीखेंगे, और वो सुन्नत जो है ना, उसका फ़ायदा ये है कि वो जिन्नों को भगा देती है। हमने पहले जो पढ़ा था उसमें सुन्नत क्या करती है। अच्छा, हमने जो पहले वाक़या पढ़ा था वो क्या पढ़ने से जो हज़रत उमर के सामने से जिन भाग गया था? आयतल कुर्सी थी। तो अब मैं आपको बताऊंगी एक सुन्नत भी, वो बताऊंगी जिन्नात कहाँ होते हैं। तो बेटा अब आगाज़ करते हैं। अच्छा बच्चों, हमारे घर में एक ऐसी जगह है जहाँ पे शरीर किस्म के जिन्नात होते हैं। शरीर किसे कहते हैं? जो बहुत उधम मचाते हैं, तंग करते हैं, जो बुरे जिन्नात होते हैं। और आपको पता है वो कहाँ पे होते हैं? हमारे वॉशरूम में। वो हमारे वॉशरूम में जिन्नात होते हैं बेटा, क्योंकि जिन्नात हर गंदी जगह पे, वीरान जगह पे होते हैं। इसलिए कहते हैं ना, हमारे पेरेंट्स ऐसी जगह पे नहीं भेजते जहाँ पे खामोशी हो और सन्नाटा हो। अच्छा जी, तो होता क्या है, बाथरूम एक गंदी जगह है, बेशक हम साफ़ भी कर ले, लेकिन वहाँ पर जिन्नात होते हैं, और वो होते हैं बुरे जिन्नात। अब होता क्या है कि जब बच्चा बग़ैर बाथरूम की दुआ पढ़े ऐसे ही चला जाता है बाथरूम में, तो जिन्नात उसको देखते हैं सारे, वो कहते हैं वो देखो उसको, शेम शेम करते हैं उसकी। ठीक है, तो अब कोई ऐसा तरीका हो कि हम जब वॉशरूम में जाएं जिन्नात ना रहें, क्योंकि जिन हमें नज़र नहीं आते, लेकिन कोई ऐसा तरीका हो कि जिन्नात भाग जाएं। तो मैं आज आपको बताऊंगी एक ऐसी सुन्नत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि जिस पे हम अमल करें तो जिन्नात भाग जाती हैं। होता क्या है कि जो बच्चा बाथरूम में उल्टा पाँव रखकर और बाथरूम जाने की दुआ पढ़कर, बाथरूम जाने की दुआ कौन सी है? अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबूसी वल खबाइस। शाबाश, सारे बच्चों को आती है। इसका मतलब क्या है? बच्चा कहते हैं अल्लाह ताला मैं आपकी प्रोटेक्शन देता हूँ, मैं आपकी पनाह लेता हूँ। जैसे बारिश हो रही हो ना, तो हम आगे क्या कर लेते हैं? छतरी कर लेते हैं, उससे बारिश हमारे तक आती है? नहीं आती। इसी तरह से जब हम अल्लाह ताला को कहते हैं ना ताला मैं आपकी पनाह लेता हूँ, तो होता क्या है, अल्लाह ताला फरिश्ते भेज देते हैं। कहता है अल्लाह ताला अल्लाहुम्मा इन्नी, अल्लाह पाक बेशक मैं, अऊज़ु बिका मैं आपकी पनाह चाहता हूँ कि ये जिन्नात भाग जाए, मुझे देख ना सके, मुझे नुकसान ना पहुँचा सके। किस किस से पनाह चाहता हूँ? मिनल खुबूसी वल खबाइस, नापाक जिन्नों से और नापाक जिन्नियों से। यानी कि जिन और उनकी जिन्नियाँ दोनों होती हैं। पूरे के पूरे कबीले बैठे होते हैं वॉशरूम्स में। जैसे ही मुसलमान ये दुआ पढ़ता है, बच्चा ये दुआ पढ़ता है, वॉशरूम में सीधा पाँव नहीं, उल्टा पाँव रख के पहले जाता है। होता क्या है, अल्लाह ताला फरिश्ते मुकर्रर कर देते हैं। फरिश्ते आ जाते हैं, वो मार मार के सारे जिन्नात को वॉशरूम से निकालते हैं। जब वो वॉशरूम से निकल जाते हैं, वो खड़े हो जाते हैं। फिर जब हम लोग वॉशरूम में जाते हैं तो कोई भी जिन वहाँ पर नहीं होता, वॉशरूम बिल्कुल साफ़ होता है। इसीलिए कि हम लोग वॉशरूम जाके और सीधा पाँव बाहर निकाल के जब बाहर आती हैं, फिर हम पढ़ते हैं गुफ़रानका। क्या पढ़ते हैं? हाँ जी। और ये क्यों पढ़ते हैं हम? गुफ़रानका छोटी दुआ है, और बड़ी दुआ है अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हबा अन्निल अज़ा व आफ़ानी। यानी अल्लाह ताला आपको बहुत शुक्र है कि आपने मुझसे इस मुश्किल को दूर किया। क्योंकि अगर हम लोग खाते जाए अगर वॉशरूम ना आए तो पेट में दर्द होता है ना। तो इसीलिए हम लोग कहते हैं अल्लाह ताला आपका बहुत शुक्र है, मैंने खाया और मुझे हज़म हो गया, और आपने मुझे सेहत दे दी। अगर सेहत ना होती, खाते जाते आपको हज़म ही नहीं होना था, आपके पेट में दर्द होनी थी, आपने और खा सकना था? नहीं खा सकना था। इसलिए हम कहते हैं गुफ़रानका और कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, पूरी दुआ पढ़ते हैं। तो इस दुआ से क्या होता है? सारे जिन्नात भाग जाते हैं। ठीक है, तो अब जब भी आप वॉशरूम जाओ और अगर आपने दुआ नहीं पढ़ी तो बेटा याद रखना वहाँ पे जिन्नात होते हैं, वो आप
شیم شیم کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اور پھر یہ چیز کہ کچھ بچوں کی عادت ہوتی ہے، جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں وہ واش روم کر کے آتے ہیں شلوار ہی نہیں پہنتے. یہ تو اور بھی بری بات ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا قرآن پاک میں سورۃ نور میں، فرمایا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مومن مردوں اور مومن عورتوں سے کہہ دیں کہ اپنی نظریں نیچے رکھا کریں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. یعنی جب آپ کسی کو دیکھو کسی بچے نے شلوار نہیں پہنی ہوئی تو اس کو دیکھنا نہیں چاہیے بیٹا، بہت بری بات ہے. چاہے وہ آپ کا بھائی ہے، چاہے وہ چھوٹا ہے، نہیں دیکھنا چاہیے. فوراً نظر نیچے کر لیتے ہیں، کہتے ہیں کہ جلدی جلدی پہنو آپ اس کو، ٹھیک ہے. اسی طرح سے پھر ننگے ہو کے پھرنا تو کوئی سوال ہی نہیں ہے، کوئی بات ہی نہیں ہے، تو بالکل غلط ہے بات، ٹھیک ہے. ننگے ہو کر نہیں پھرتے. اور اگر کسی نے واش روم جاتے ہوئے شلوار نہیں پہنی ہوئی تو اس کو بھی نہیں دیکھتے، بلکہ اس کو کہتے ہیں کہ آپ شلوار پہنیں یا سائڈ پہ ہو جائیں. آگے بات سمجھ میں آپ کو؟ اچھا جی، باتھ روم جاتے وقت ہمیں کیسے یاد رہے کہ سیدھا پاؤں نہیں رکھنا، الٹا پاؤں رکھنا ہے؟ میں آپ کو ایک ٹرک بتاتی ہوں. جب آپ واش روم جائیں تو آپ سلام لینے کے لیے، اچھا میں آپ کو نا ایک چھوٹا سی ایکسرسائز کراتی ہوں. میں کہوں گی السلام علیکم، آپ نے خود بخود آپ کا ایک ہاتھ آگے ہوگا. السلام علیکم، کون سا ہاتھ آگے ہوا ہے؟ سیدھا ہوا ہے نا. دیکھو آپ جب واش روم جاؤ گے نا، آپ کہنا السلام علیکم، جو آپ کا ہاتھ اٹھے گا نا، بس آپ نے اس سائڈ والا پاؤں نہیں اٹھانا بلکہ دوسرا اٹھانا ہے. الٹا پاؤں رکھ کے اندر جانا ہے اور پھر جب باہر نکلنا ہے تو کون سا رکھنا ہے؟ سیدھا. کیونکہ بیٹا ہم جب گھر میں داخل ہوتے ہیں نا تو سیدھا پاؤں رکھ کے اندر آتے ہیں، باہر جاتے وقت الٹا پاؤں رکھ کر باہر جاتے ہیں، یہ سنت ہے. اسی طرح سے جب جوتا پہنتے ہیں تو سیدھا جوتا پہلے پہنتے ہیں، الٹا جوتا بعد میں پہنتے ہیں، ٹھیک ہے. اور اسی طرح سے جب جوتا اتارتے ہیں تو الٹا جوتا پہلے اتارتے ہیں، سیدھا جوتا بعد میں اتارتے ہیں. آپ غور کریے گا، شیطان اتنی ٹرک کھیلتا ہے نا ہمارے ساتھ کہ ہمارا خود بخود نا پہلے الٹے جوتے میں پاؤں جائے گا. آئندہ آپ نے الٹا جوتا پہلے نہیں پہننا، پہلے کون سا پہنے؟ سیدھا. جو آپ السلام علیکم کہیں گے وہ والا پاؤں. لیکن باتھ روم جاتے وقت آپ نے کون سا پاؤں اندر پہلے رکھنا ہے اور باہر نکلتے وقت سیدھا. شاباش. ابھی ہم تھوڑی سی اس کی ایکسرسائز بھی کرتے ہیں، یعنی کہ کیسے کریں گے. اور اگر آپ لوگ اندر چلے جاؤ اور آپ کو دعا بھول جائے پھر واش روم کے اندر دعا نہیں پڑھتے بلکہ آپ باہر نکل کے پڑھ لو، یا آپ کہہ دو کہ اللہ تعالیٰ مجھے معاف فرمانے کہ مجھے بھول گئی تھی، ٹھیک ہے. اب ہم دعا پڑھیں. چلے جلدی سے الرٹ ہو کے بیٹھ جائیں سارے، بالکل سیدھی. پہلے ہم پڑھیں گے باتھ روم جانے کی دعا. ایسے بیٹھ، ٹھیک ہے. میں پڑھاؤں گی اور آپ ساتھ پڑھیں گے. اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. اب آپ پڑھیں گے خود. چلو سنائیں اونچی آواز سے. ٹھیک ہے. اس سے کیا ہوگا؟ سارے جنات کو کون بھگا دیں گے؟ ویری گڈ. اور جب باہر نکلیں گے تو کون سا پاؤں پہلے باہر نکلیں گے رکھیں گے؟ اور کون سی دعا پڑھیں گے؟ پہلے چھوٹی والی دعا پڑھنی ہے. جب باتھ روم سے پہلے پاؤں باہر رکھیں گے فوراً پڑھیں گے غفرانک. پہلے میں پڑھ لوں پھر آپ پڑھیے گا. غفرانک غفرانک. اب آپ پڑھیے. اب بڑی دعا پڑھتے ہیں، یا یہ پڑھ لیجئے یا آپ نے یہ پڑھنی ہے. الحمدللہ الذی اذھب عنی الاذی وعافانی. اچھا مجھے یہ بتائیں عن الاذی تھا کہ عن الاذی تھا؟